बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल खौफनाक रात में आप सबको वेलकम कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे चैनल की स्टोरीज़ को एंजॉय करते होंगे। आज भी मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ खौफनाक कहानियाँ जो हमारे लिसनर्स ने हमारे साथ शेयर की हैं और काफ़ी खौफनाक कहानियाँ। चलते आइए बढ़ते हैं पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये कहानी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं वकास अहमद मैनचेस्टर से। वकास अहमद कहते हैं कि ये कहानी एक ऐसे पादरी की है जो कि यूके में रहते थे और उन्हें एक यूके के पुराने शहर वारिंगटन में, जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है वारिंगटन या जैसे भी है, वहाँ पर उन्हें एक चर्च में काम करने का मौका मिला। उस चर्च के पुराने पादरी साहब जो थे वो रिटायर हो चुके थे और अब ये वहाँ पर उनकी जगह काम करने चले गए। कहते हैं कि वो हिस्सा जो था, वो चर्च जो था, काफ़ी खाली रहता था। आम जगहों, आम दिनों में सुनसान ही होता था। बस कभी कभार इतवार वाले दिन या इसके अलावा क्रिसमस पे वहाँ पर रश हुआ करता था या ईस्टर के मौके पे। इसके अलावा वो चर्च जो था वहाँ पर कोई नहीं आता जाता था। बहुत कम दिनों में होता था कि वहाँ पर कोई आए। तो ये जो पादरी साहब थे ये उस चर्च के कोने कोना घूम चुके थे और इनको वहाँ का हर जगह के बारे में इल्म था। तो कहते हैं कि सवाए नीचे बेसमेंट में, क्योंकि वहाँ पर जाते हुए जो पादरी साहब थे वो बता गए थे कि वहाँ पर 4 कब्रें हैं वहाँ पर, और वहाँ पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन अगर आप जाना चाहें तो उन्हें वो चाबियाँ देकर गए थे उस एरिए की। तो ये जो पादरी साहब थे ये कहते हैं कि जो नए पादरी साहब थे कहते हैं कि मैंने तो सारा चर्च घूमा हुआ था और अब मुझे तजस्सुस होता था कि वो जो 4 कब्र हैं उनको भी देखना चाहिए, उनका भी उस एरिया का भी विज़िट करना चाहिए। तो एक दिन तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर इन्होंने, चाबियां इनके पास थी, इन्होंने ताला खोला और पहुंच गए नीचे उन कब्र को देखने के लिए, उस एरिया को देखने के लिए। जैसे जैसे ये सीढ़ियाँ उतर रहे थे वो कहते हैं कि मुझ पर एक वहशत तारी हो रही थी क्योंकि नीचे अंधेरा काफ़ी ज़्यादा था। इसके अलावा पूरी चर्च सुनसान थी, वहाँ पर कोई भी नहीं था इनके अलावा। और इन्हें वो कब्र देखकर कुछ वहशत सी हो रही थी कि तन्हाई भी थी और कुछ ऐसा माहौल था, अंधेरा भी था। तो कहते हैं कि मैंने बारी बारी उन तमाम कब्र के पास खड़ा हुआ। जैसे ही मैं आखिरी कब्र के पास पहुंचा तो मुझे यूँ महसूस हुआ कि जैसे कोई बड़े धीमे लहजे में सरगोशियाँ कर रहा है। वो क्या बातें कर रहे थे लेकिन वो समझ नहीं आई, लेकिन उन्हें यूँ महसूस हो रहा था कि कोई धीमे लहजे में आपस में बातें कर रहे हैं। और ये चीज़ उनके रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफ़ी थी क्योंकि उस वक्त चर्च में उनके अलावा कोई भी नहीं था। वो अच्छी तरह जानते थे और अगर कोई हो भी तो इस एरिया में नहीं आता था। तो इस चीज़ ने उनको बहुत ज़्यादा खौफज़दा कर दिया। और इसके बाद उन्होंने अंधेरे की तरफ जब उनकी नज़र पड़ी, इनको यूँ महसूस हुआ कि जैसे वहाँ पर कुछ आहट हुई है, कोई आहट हुई। जब इन्होंने उस तरफ देखने की कोशिश की तो इनको वहाँ पर एक बहुत दराज कद का शख्स खड़ा हुआ नज़र आया जिसकी आंखें लाल लाल थीं और अंधेरे में भी चमक रही थीं, 2 लाल आंखें, और उनको घूरती भी। और इसके अलावा बहुत हाइट पर थीं वो आंखें। वो जो कोई भी था बहुत दराज कद था और कुछ अजीब सा उसका हयोला बन रहा था अंधेरे में कि ये बहुत ज़्यादा खौफज़दा होकर वहाँ से निकल आए। उसके बाद वो कहते हैं कि मैंने उस जगह पर 5 साल काम किया मगर मैं दोबारा कभी भी उन कब्र वाली जगह पर नहीं गया। और 5 साल वहाँ पर मुकम्मल करने के बाद ये अब कहीं और रशिया में एक जगह पर एक चर्च में अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं अभी भी वो ये चीज़ सोच के बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाता हूँ कि वो आंखें किसकी थी और वो सरगोशियों की में बातें करने की आवाज़ें जो आ रही थी वो कौन सी मखलूक थी, वो कौन लोग थे और वो किस किस्म की मखलूक थी। क्या पता वो मुझे नुकसान पहुँचाती, मगर मैं बच गया, अल्लाह की करम से मैं बच गया। ये है कहानी जो वकास अहमद ने हमारे साथ शेयर की है मैनचेस्टर से। वकास अहमद आजकल कुछ बीमार हैं। आपसे दरख्वास्त है कि उनके लिए सेहतयाबी की और सलामती की दुआएं करें और अल्लाह ताला हम सब पर भी और वकास भाई पर भी अपना करम और अपनी रहमत नाज़िल और हम सबको हर तरह की तकलीफ़ से महफूज रखे। बहुत शुक्रिया वकास भाई, अल्लाह आपको सेहत दे और सलामती दे
اور آپ یوں ہی اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کرتے رہیں، آمین۔ بڑھتے ہیں دوسری کہانی کی طرف۔ یہ کہانی ہمارے ساتھ درِ شہوار نے شیئر کی ہے پنڈی بھٹیا سے۔ درِ شہوار کہتی ہیں کہ یہ کہانی ہمیں ہماری نانی نے سنائی تھی۔ ہماری نانی اماں کہتی ہیں کہ ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم تھا اس زمانے میں، عام طور پہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہی ہوتا تھا۔ تو کہتی ہیں کہ جس گھر میں ہم رہا کرتے تھے، ہمارے جو والدہ تھیں اس کا بہت ان کا بچپن تھا، جو میری والدہ تھیں ان کا بچپن تھا۔ تو میری نانی جو تھیں وہ اپنے دیور جیٹھوں کے درمیان اپنے ساس سسر کے ساتھ رہتی تھیں، اور جیٹھانیاں اور دیورانیاں بھی تھیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ایک کمرہ تھا جہاں پر ہم لوگ دیا جلایا کرتے تھے، اور یہ چیز ہمارے گھر میں مشہور تھی کہ بہت سے لوگ کہتے تھے کہ ہمارے گھر کے اندر برا سرار مخلوقات جو ہیں وہ اکثر اوقات دیکھنے میں آئی ہیں۔ کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ ہم لوگوں کی جو چھت تھی وہاں پر جو منڈیر بنی ہوئی تھی، وہاں پر ایک لڑکی کو اس منڈیر کے اوپر چلتے ہوئے دیکھا گیا، اور کبھی کبھی وہاں پر پیر لٹکا کے بیٹھی ہوتی تھی، اور کئی بار اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی ہوتا تھا۔ تو اس طرح سے وہ دونوں پیر لٹکا کے بیٹھے ہوتے تھے، اور پھر ایک دم وہیں سے وہ غائب ہو جاتے تھے۔ اور کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ جیسے کوئی کھڑا ہے چھت پر ہماری، اور وہ ایک دم سے ہوا میں غائب ہو جاتا تھا۔ اس طرح سے لوگ باتیں کرتے تھے۔ اور کئی بار ہماری چھت پر وہ کہتے تھے کہ ان کو بہت سے جانور کھڑے ہوئے دکھائی دیتے ہیں جو کہ عجیب عجیب سی ہوتے ہیں، اور انسان ہوتے ہیں جن کی شکلیں جانور جیسی ہوتی ہیں، کوئی گائے جیسی، کوئی بکرے جیسا، کوئی بندر جیسی شکل، اور پھر وہ تھوڑے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ تو ہم لوگوں کو کسی نے بتایا تھا کہ آپ اپنے گھر میں دیا جلایا کریں، اور مغرب کے وقت تو ہم لوگ ایک دیا جلایا کرتے تھے۔ تو ایک دفعہ نانی ماں کہتی ہیں کہ دوپہر کا ٹائم تھا، وہ کھانا بنا رہی تھی، اور سب لوگوں کے جو مرد حضرات تھے وہ کام پر گئے ہوئے تھے، اور ان کے گھر آنے کا ٹائم تھا، وہ کھانا کھانے کے لیے گھر آیا کرتے تھے۔ کہ نانی جان کہتی ہیں کہ باہر دستک ہوئی باہر کے دروازے پہ، تو نانی جان کے علاوہ اس وقت گھر پہ لیڈیز کوئی بھی نہیں تھی، وہ سب کہیں مارکیٹ وغیرہ گئی ہوئی تھی۔ تو کہتی ہیں کہ نانی جان نے جب جا کے باہر دروازہ کھولا تو وہاں پر انہیں ایک سفید رنگ کا لباس پہنے ہوئے ایک بزرگ کھڑے ہوئے نظر آئے۔ انہوں نے سوچا، جب ان سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے سوچا کہ شاید کچھ فقیر ہیں اور کوئی مانگنے کے لیے کچھ آئے ہیں، یا اس طرح سے کوئی کسی چیز کی ضرورت ہوگی۔ تو وہ جب انہوں نے پیسے نکال کے دینے لگی تو انہوں نے انکار کر دیا، اور کہنے لگے کہ ہم فقیر نہیں ہیں، ہم نے تمہیں صرف یہ کہنا ہے کہ تم ایک دیا جلاتی ہو، تم اس کی جگہ 5 دیے جلایا کرو۔ وہ کہتی ہیں کہ ہماری نانی ماں حیران ہوگی کہ اس کو کیسے پتہ چلا کہ ہم لوگ دیا جلاتے ہیں، اور وہ بھی ایک۔ تو وہ فقیر یہ کہنے کے بعد کہ آپ ایک دیا جلاتے ہو تو اس کی جگہ آپ 5 دیے جلایا کرو۔ وہ کہتی ہیں کہ نانی جان نے دوبارہ یہ پوچھنے کے لیے کہ 5 دیے آپ کیوں کہہ رہے ہو، اور آپ کو کس نے بتایا کہ ہمارے گھر میں دیے جلائے جاتے ہیں، تو دیکھا تو گلی میں وہ فقیر غائب ہو چکا تھا، وہ کہیں پر بھی انہیں نظر نہیں آیا، حالانکہ گلی کافی لمبی تھی۔ نانی جان کہتی ہیں کہ اتنی جلدی اس کا غائب ہو جانا، اور جس طرح کی اس کی عمر تھی، اس کا اتنی جلدی اس گلی سے گزر جانا بالکل بھی ممکن نہ تھا۔ وہ کہاں چلا گیا کچھ پتہ نہیں۔ یہ تھی میری سٹوری، اور کچھ اور سٹوریز بھی میں بعد میں شیئر کروں گی۔ تب تک کے لیے اجازت۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ امید ہے کہ آج کی سٹوریز آپ لوگوں کو پسند آئیں گی۔ آپ کو ہماری سٹوریز پسند ہیں تو ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ پھر کسی نئی سٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔